बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम जो सॉफ्टवेयर या कुरियर तैयार किया है जो दिखा रहे हैं वो किसी भी शख्स या औरत या चीज़ के इसमें आज़म के निकालने का है। मिसाल के तौर पे हमने यहाँ पे एक शख्स का नाम है खालिद, उसकी वालिद का नाम है सुरैया, ठीक है। तो उसको जनाब ये अलग अलग किया, खालिद और ये सुरैया, और नीचे उनके नंबर हैं। जब इन नंबरों को जमा किया तो ये बन गया 1340। तो उस हिसाब से ये नाम निकला मतीन मौखर। अल्लाह ताला के दो नाम है, मतीन मौखर, और इसके अदाद भी 1340 है नाम के मुताबिक, जिसका सबूत ये है हमने यहाँ मतीन मौखर आ गया और इनके अदाद आ गए। इनको जब जमा किया तो 1340 बना। अब हम अगला कोई नाम जो है उसको लिखते हैं। कॉपी किया और पेस्ट किया, एंटर किया। बाबर है, सफ़िया उसकी वालदा का नाम है, ठीक है। और ये उसके नाम के हरूफ और उसके अदाद हैं, और ये उसका मजमुआ है। और इस समय आज़म उसके निकले हैं जब्बारू मुक़द्दिमु, और ये जब्बार मुक़द्दिमु के हरूफ उनके अदाद है, उनका मजमुआ 390 है नाम के मुताबिक। अब हम तीसरा नाम लेते हैं। कॉपी किया, पेस्ट किया और एंटर कर दिया। तो इस सब निकले मुमीतु मुतआली, और हमने ये नाम के हरूफ और अदाद निकाले। यहाँ किया 1041 और मुमीतु मुतआली के हरूफ और अदाद को यहाँ पे हमने लिखा और जमा किया तो 1041। और जबकि नाम हमने पहले यहाँ पे लिख दिए थे ताकि लिखने में वक्त की बचत हो जाए। पर यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पेस्ट किया और वक्त की बचत हुई, ठीक। कम ज़ाहिदा इसके अदाद हैं 862 और ये नाम उसके अदाद हैं। अदाद को जमा किया तो हरूफ इसमें आज़म निकले सलामु खालिकु, और ये खालिकु सलामु के हरूफ अदद इनको जमा किया 862 हो गए। अब हम अगले पे आते हैं। अशरफ कनीस, कॉपी किया और पेस्ट किया, एंटर किया तो मुइज़्ज़ु मुतआली ये इसमें आदम निकले जिसके 668 हैं, और ये इनके हरूफ और अदाद हैं, और मुइज़्ज़ु मुतआली के हरूफ और अदाद है, और ये मजमूआ इनका, ठीक है। अब हम अगले पे गए। अकरम कनीज़, ये दूसरा भाई, इसका बड़ा भाई है अशरफ का, उसके नाम के निकाले। तो पेस्ट किया, एंटर किया, रहीमु मालिकु, और ये अकरम और कनीज़ के हरूफ अदाद को जमा किया 348। रहीमु मालिकु के हरूफ अदाद को जमा किया 348। अगला नाम देखते हैं जावेद बानो। कॉपी किया और यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया, एंटर किया। वलियु अव्वलु, और ये वलियु अव्वलु के नीचे अदाद है और हरूफ, इनको जमा किया 183। और जावेद और बानो के हरूफ अदाद है, अदाद को जमा किया तो 83। अब आगे आता है आमिर बुशरा। अल्लाहु अकबर, ये कॉपी किया, ये पेस्ट। आमिर बुशरा मुतकब्बिरु मानियो, और ये आमिर बुशरा के हरूफ और उनके दाद और अदाद के टोटल 823, और मुतकब्बिरु मानियो के हरूफ अदाद और दाद के टोटल 823। अब हम अगले नाम पे आते हैं नदीम शहनाज। कॉपी किया और यहाँ पे हमने पेस्ट किया, एंटर किया। रहीमु मक़सितु, नदीम शहनाज के दाद और हरूफ 467। रहीमु मक़सितु
کے حروف اور یہ اعداد کے ٹوٹل 467. منصور شاہدہ، یہ شاہدہ یہ کیا ہم نے یہاں پہ پیسٹ، انٹر کیا. فاتح مالک الملک، اور یہ جناب علی منصور اور شاہدہ کے حروف اور اعداد 701 اور فاتح مالک الملک یہ اسم اعظم نکلے اور ٹوٹل 701. اب ہم آتے ہیں اگلے نام پہ، شکیلہ انوری، اور ہم نے یہاں پہ پیسٹ کیا شکیلہ انوری. مینوی طور پہ بھی لکھ سکتے ہیں، تو جیسے یہ میں شکیلہ انوری مینوی طور پہ لکھتا ہوں یہاں پہ، اس کو مجھے اردو لینگویج یہاں پہ چینج کرنی پڑی. شکیلہ انوری کہاں گیا، تو بہت دور چلا گیا. شکیلہ انوری، لو جی مینوی طور پہ لکھا جا سکتا ہے. تو اللہ رحیم رزاق، ٹھیک ہے، اور یہ شکیلہ کے نام ہے اور ان کے حروف ہے، ٹھیک ہے، اور ان کے اعداد ٹوٹل 632، ٹھیک ہے جی. اور اللہ رحیم رزاق یہ 3 اسم اعظم کے نکلتے ہیں اور ان کے ٹوٹل جمع کیا تو 632، ٹھیک ہے. اب ہم اگلا دیکھتے ہیں، نورین آسیہ، اور ان کو ہم نے کیا پیسٹ. تو اس کے نام کے یہ حروف اور اعداد اور اعداد کا مجموعہ 392 اور اسم اعظم رحمان عزیز، ان کے حروف اور ان کے اعداد 392، ٹھیک ہے. اور نوشین ایسا ہی اس کی چھوٹی بہن ہے، نہیں یہ بڑی بہن ہے نوشین. نورین کی اس لیے ان کا نام لکھا اور پیسٹ کیا 492 اور نوشین کے حروف اعداد اور اعداد کو جمع کیا تو 492. مصور قیوم، اس کے یہ اسم اعظم نکلے اور ان کا جمع ٹوٹل 492، ٹھیک ہے. اور اب یہ آخری ہم لکھتے ہیں نام، جتنے مرضی نام لکھیں ان کے اسم اعظم نکلتے ہیں. الحمدللہ یہ بڑے بہترین طریقے سے تیار کیا گیا ہے، بہت سمپل سا طریقہ ہے. مریم نصرت کے ہیں 10 30 مقدم مؤخر یہ حروف ہے اور ان کے نمبر، اور یہ اسم کے حروف ان کے نمبر مجموعہ. بہت ہی عمدہ اور بہترین طریقے سے یہ سافٹ ویئر تیار کیا گیا ہے جس میں سادگی ہے. یہ نہیں ہے کہ آتشی نام، آبادی، آبی خاکی نام، جلالی جمالی نام، فلانا نام، لوگ اس میں کھو جاتے ہیں اور اس کا یہ بروج ہے، اس کا یہ ستارہ ہے. نکالنے کے ہم بھی یہ نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں الجھ جاتا ہے. سیدھا نام نکلتا ہے، اس نام کا ورد کرو. جیسے مریم نصرت کے عدد نکلے ہیں 1030، تو مقدم و مؤخروں کو 1030 پر روزانہ پڑھے بندہ. اب وہ لاخت روشی اور اللہ تعالیٰ دعا کرے تو انشاءاللہ دعا قبول ہوتی ہے، کیونکہ آپ کے نام کے مطابق ہے، اسم اعظم ہے، اسم الہی ہے، ٹھیک ہے. اور کوئی اس میں زیادہ ڈیپلی گہرائی نہیں، سمپل سے نکلنے کو تو 6 8 10 نام بھی نکل آتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن ہمیں آسانی سے بہتر نام مل جائے وہی بہتر ہے. تو یہ تھا اسم اعظم کا ایک فارمولہ، اور اگر یہ سافٹ ویئر کسی کو چاہیے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں ہم ایک تحقیق خیز سافٹ ویئر لائیں گے، آنے والے وقت کی پیشن گوئی کریں گے، اس میں سیاست کی، کھیل کی، فلانی اور بے شمار چیزوں کی انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم.